क़िससुल अंबिया, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाजरीन, आज हम पेश कर रहे हैं सिलसिला अंबिया के तीसरे नुमायां तरीन पैगंबर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के हालात की ये पहली कड़ी। इससे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम के अजीज तरीन फर्जंद हजरत शीस अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ था, जिन्होंने नौए इंसानी के बाप आदम अलैहिस्सलाम से तरबियत पाकर मनसब नबूवत संभाला था। शीस अलैहिस्सलाम का जिक्र अगरचे कुरान पाक में किसी जगह नहीं आया, मगर इल्हामी किताबों के अलावा नबी करीम की अहादीस मुबारका से उनके हवाले से तफसीलात मज़कूर हैं। ये वजाहत हो चुकी है कि आदम अलैहिस्सलाम से इंसानों की जो लड़ी आगे चली, इनमें से ये शीस अलैहिस्सलाम ही हैं कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत जिनकी नस्ल से आज सारे इंसान कुर्राए अर्ज पर मौजूद हैं। काबिल ने अपने कमारे भाई हाबिल को कत्ल कर डाला था। उनसे औलाद पैदा होने का तो इम्कान ही खत्म हो गया। खुद काबिल गुमराही की राह पर चल पड़ा, उसकी औलाद भी फितना परवर साबित हुई। ये जमाने के बदतरीन लोग थे। चुनाचे तूफान नूह में सब के सब गर्क हो गए। इनमें से कोई भी बाकी ना बचा। तान के तूफान थमने के बाद ये दुनिया आलाइशों से पाक हुई और नए सिरे से नस्ल इंसानी का सिलसिला आगे बढ़ा। बाद में आने वालों में नेक भी पैदा हुए और बद भी। आज हमें सब इंसानों में यही रंग नजर आता है। इदरीस अलैहिस्सलाम के बाकायदा जिक्र से पहले ये जानना जरूरी है कि शीस अलैहिस्सलाम के बाद एक रिवायत तो ये है कि उनके एक फर्जंद का नाम क़ैनान था, जो जानशीनी के मनसब पर फायज हुआ। एक और रिवायत ये मिलती है कि दूसरे बेटे का नाम अनूश था, जो शीस अलैहिस्सलाम की वफात के बाद उनका जानशीन हुआ। जबकि एक और रिवायत के मुताबिक क़ैनान दरअसल अनूश का बेटा था, जो उसके बाद जानशीन बना और उसके बाद महलाइल क़ैनान का जानशीन बना। ये रिवायत भी मौजूद है कि जब महलाइल की वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने फर्जंद अखनूख को अपना जानशीन मुकर्रर किया और उन्हें मुख्तलिफ कामों की अंजामदही के हवाले से वसीयत की। आपने देखा कि इनमें से कोई भी कौल एक दूसरे से नहीं मिलता। ये इख्तलाफ इस बिना पर है कि उस दौर में वाकयात को एक रिकॉर्ड की सूरत में कलमबंद करने और महफूज रखने का कोई जरिया वजूद में नहीं आया था। सिर्फ चंद इल्हामी किताबों में कुछ वाकयात मिलते हैं जिन्हें बतौर सबूत पेश किया जाता है। ये इल्हामी किताबें भी बाद में आने वालों के हाथों तहरीफ और रद्दो बदल से ना बच सकीं। सरेदस्त हमारे लिए यही बात अहमियत रखती है कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के तीसरे नबी थे, जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत शीस अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत के जलीलुल कद्र मनसब पर फायज हुए। मुर्रखीन के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम की विलादत बाबल यानी इराक या मिस्र के शहर मनफीस में हुई। आप अलैहिस्सलाम का असल नाम अखनूख था, जबकि कुरान करीम और अहादीस मुबारका में आपको इदरीस के नाम से पुकारा गया है। रिवायात के मुताबिक हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने दुनिया में लोगों को सबसे पहले लिखने पढ़ने और तालीम हासिल करने का दर्स दिया, बल्कि अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा इसी दर्स व तबलीग में सर्फ किया। इसी बायस आपने इदरीस अलैहिस्सलाम यानी दर्स देने वाले के नाम से शोहरत पाई। आप अलैहिस्सलाम का ताल्लुक हजरत शीस अलैहिस्सलाम की 5वीं पुश्त से था और आप अलैहिस्सलाम का शजरा नसब यूं बयान किया जाता है: इदरीस अलैहिस्सलाम बिन यारद बिन महलाइल बिन क़ैनान बिन अनूश बिन शीस अलैहिस्सलाम और बिन आदम अलैहिस्सलाम। हजरत शीस अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो कुछ अरसे बाद उनके पैरोकार बहुत महदूद तादाद में रह गए। काबिल की औलाद ने कुफ्र व शिर्क, बदकारी और बेहयाई का बाजार गर्म कर रखा था। जिनाकारी और शराब नोशी आम थी। पाकीज़ा रिश्तों की पहचान नापैद हो चुकी थी। बुतों की पूजा और आग की परस्तिश हो रही थी। गोया दुनिया पर शैतान और उसके हवारियों का राज था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत शीस अलैहिस्सलाम की कायम करदा शरई हुदूद और अहकामात इलाही को पामाल किया जा रहा था, और यही वो वक्त था जब अल्लाह जल्ला शानहू ने उस बिगड़ी कौम में एक नबी मबऊस करने का फैसला किया और इस अजीम मनसब के लिए हजरत शीस अलैहिस्सलाम की नस्ल से हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का इंतखाब फरमाया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम में वो तमाम खूबियां बदरजा उत्तम मौजूद थीं जो अल्लाह के नबी में होनी चाहिए। आप अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दीन के पैरोकार, निहायत इबादत गुजार, मुत्तकी, परहेजगार और इंतहाई सच्चे इंसान थे। नबूवत के मनसब पर फायज होते ही आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के भटके हुए लोगों में वाज़ो तबलीग का काम शुरू कर दिया, लेकिन राह हिदायत का ये दर्स और नेकी की बातें उन लोगों को बहुत नागवार गुजरती। चुनाचे वो आप अलैहिस्सलाम के दुश्मन हो गए। आप अलैहिस्सलाम और आपके पैरोकारों को तरह तरह से अजियतें देने लगे, यहाँ तक कि आप अलैहिस्सलाम ने उनकी ईज़ा रसानियों से तंग आकर बाबल से हिजरत का इरादा कर लिया और अपने पैरोकारों को इस फैसले से मुत्तला फरमा दिया। चूंकि बाबल दरियाए फुरात और दरियाए दजला के किनारे एक सरसब्ज़ व शादाब इलाका था, लिहाजा लोगों के लिए इस इलाके से हिजरत करना खासा मुश्किल फैसला था और उन्होंने इस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया। लेकिन फिर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के समझाने पर वो लोग आप अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत पर तैयार हो गए।
حضرت ادریس علیہ السلام اور ان کے پیروکاروں نے بابل سے مصر کا رخ کیا اور دریائے نیل کے کنارے آباد ہو گئے، جو بابل سے بھی زیادہ سرسبز و شاداب علاقہ تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے یہاں کے لوگوں میں درس و تبلیغ کے کام کو جاری رکھا۔ آپ علیہ السلام اس وقت لوگوں میں رائج تمام زبانوں سے واقف تھے اور عوام کو انہی کی زبان میں درس دیتے تھے۔ چند بزرگان دین نے آپ کا حلیہ بیان کیا ہے، وہ اس طرح ہے: عمدہ اور صاف، پورا قد و قامت، خوبصورت گھنی داڑھی، چوڑے کندھے، مضبوط ہڈیاں، دبلے پتلے متین سرمگی چمکدار آنکھیں، گفتگو باوقار، خاموش طبع، رستہ چلتے ہوئے نظر نیچے رکھتے، بات کرتے ہوئے شہادت کی انگلی سے اشارہ کرنے کے عادی تھے۔ آپ ان پیغمبروں میں سے ہیں جن کا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں نام لیا ہے۔ سورہ مریم میں فرمان باری تعالیٰ ہے، اور اس کتاب میں ادریس کا بھی تذکرہ کرو، بے شک وہ سچائی کے عادی نبی تھے اور ہم نے انہیں رفعت دے کر ایک بلند مقام تک پہنچا دیا تھا۔ سورہ انبیاء میں ہے، اور اسماعیل، ادریس اور ذوالکفل کا بھی تذکرہ کیجئے کہ یہ سبھی صبر و استقامت کے پیکر تھے، ان کو ہم نے اپنی رحمت کی آغوش میں لے لیا کیونکہ یہ بہت نیک تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں مستند ماخذ سے بس اتنی بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ بلند مرتبہ پیغمبر تھے۔ اہل علم کی اکثریت کے نزدیک آپ کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر اٹھا لیا تھا۔ وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا، اس کے ظاہری الفاظ سے بھی اسی کی تائید ہوتی ہے، جبکہ کچھ مفسرین کا کہنا ہے کہ بلند مقام تک پہنچانے کا مطلب ان کے کارناموں کی وجہ سے دنیا میں ان کو شہرت اور عزت کا بلند مقام ملنا ہے، کیونکہ آپ کی طرف کئی علوم و فنون مثلاً حساب، کتابت، درزی کا کام، شہر اور بستیاں بسانا، ہتھیار بنانا وغیرہ منسوب ہیں۔ یہاں سوال یہ سامنے آتا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کا پس منظر کیا ہے؟ وہ کیا سبب ہے کہ انہیں چوتھے آسمان پر لے جایا گیا؟ ابن کثیر قصص الانبیاء میں اسے یوں بیان کرتے ہیں۔ ہلال بن سیار کہتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ قرآن پاک کی اس آیت وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا اور ہم نے ان کو اونچی جگہ اٹھا لیا، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو حضرت کعب رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اللہ عز و جل نے حضرت ادریس علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ میں تمہیں ہر روز تمام بنی آدم کے اعمال کے برابر درجات دیتا ہوں۔ اس سے مراد اس زمانے کے تمام بنی آدم ہیں۔ تو حضرت ادریس علیہ السلام نے چاہا کہ پھر تو اعمال میں اور اضافہ ہونا چاہیے، لہٰذا جب ان کے پاس فرشتے آئے تو انہوں نے وحی کا ذکر کرتے ہوئے کہا، میں چاہتا ہوں کہ ملک الموت سے بات کروں اور پوچھوں کہ کب تک میری زندگی باقی ہے۔ فرشتے نے حضرت ادریس علیہ السلام کو اپنے پروں پر اٹھا لیا اور انہیں لے کر آسمان کی طرف بلند ہو گیا۔ جب وہ چوتھے آسمان پر پہنچے تو ان کی ملک الموت سے ملاقات ہو گئی جو نیچے اتر رہے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے دوست فرشتے نے ملک الموت سے حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں ذکر کیا تو اسرائیل علیہ السلام نے پوچھا، حضرت ادریس علیہ السلام کہاں ہیں؟ فرشتے نے جواب دیا کہ وہ میری پشت پر ہیں۔ اس پر ملک الموت نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ واہ، تعجب ہے، مجھے پروردگار کی طرف سے کہہ کر بھیجا گیا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی روح چوتھے آسمان پر قبض کر لو، تو میں نے سوچا کہ وہ تو زمین پر ہیں، ان کی روح چوتھے آسمان پر کیسے قبض کروں؟ ابھی اسی سوچ بچار میں تھا اور زمین پر اتر رہا تھا کہ تم انہیں لے کر چوتھے آسمان پر آ گئے۔ پھر ملک الموت نے ان کی روح قبض کر لی۔ ابن ابی حاتم نے بھی اس آیت کی تفسیر کے ذیل میں اس حدیث کو ذکر کرتے ہوئے یہ اضافہ کیا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے فرشتے سے کہا، ملک الموت سے میرے بارے میں سوال کرو کہ میری عمر کتنی باقی رہ گئی ہے، جبکہ حضرت ادریس علیہ السلام فرشتے کے ساتھ ہی تھے۔ فرشتے کے سوال پر ملک الموت نے کہا کہ جب تک میں انہیں دیکھ نہ لوں اس وقت تک کچھ نہیں بتا سکتا۔ پھر ملک الموت نے حضرت ادریس علیہ السلام کو دیکھ لیا تو فرشتے سے کہا کہ آپ مجھ سے ایسے شخص کے بارے میں سوال کر رہے ہیں جس کی زندگی پلک جھپکنے سے زیادہ نہیں رہی۔ پھر فرشتے نے پر کے نیچے حضرت ادریس علیہ السلام کو دیکھا تو ان کی وفات ہو چکی تھی۔ قصص الانبیاء ابن کثیر ذیل میں حضرت ادریس علیہ السلام کے خاندان اور نسب کے حوالے سے مزید تفصیلات جو زیادہ تر اسرائیلی روایات سے لی گئی ہیں اس طرح ہیں۔ آپ کے والد کا نام یارد اور والدہ کا نام برکانہ تھا۔ آپ کی بیوی کا نام معادنہ تھا۔ آپ کا ایک بیٹا بھی تھا جس کا نام متشالخ تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے پردادا بھی ہیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام وہ پہلے انسان ہیں جنہیں علم نجوم اور حساب بطور معجزہ عطا کیے گئے۔ نیز سب سے پہلے انہوں نے ہی قلم سے لکھنا اور کپڑا سینا ایجاد کیا۔ ان سے پہلے لوگ عموماً جانوروں کی کھال لباس کے طور پر استعمال کیا کرتے تھے۔ پھر یہ کہ سب سے پہلے ناپ تول کے طریقے بھی آپ علیہ السلام نے ہی متعارف کروائے اور اسلحہ بھی آپ علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ آپ علیہ السلام نے اسلحہ تیار کر کے بنو قابیل سے جہاد کیا۔ ناظرین محترم، قصص الانبیاء کا یہ دلچسپ سلسلہ جاری ہے۔